वअल्लिमना मा यनफउना वज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम इंशाल्लाह 17 पारे का आगाज करेंगे। मुशरिकीन मक्का का याद है ना, वो कहते थे कि अगर हम गलत कर रहे हैं तो फिर अल्लाह का कोई अजाब हमारे ऊपर आता तो हमें भी पता लगता है हम गलत है, अगर नहीं आ रहा तो इसका मतलब यही है कि हम ठीक कर रहे हैं। तो उसी सोच को आप लेके देखें, उसका कुछ ना कुछ हिस्सा आपको मिलता जुलता नजर आएगा कि जब हम बार बार दाइए दीन से सुनते हैं कि देखो ऐसे ना करो, अल्लाह का गुस्सा, अल्लाह का अजाब है, अल्लाह सुब्हानहू तआला नाराज होते हैं, लेकिन हमारे दिल में ये होता है कि लो इतनी देर से तो वैसे ही हमारी शादियां भी वैसे, हमारी गमियां भी वैसे। शादियां और गमियां दो ही तो चीजें होती हैं, खुशी और गमी है जिंदगी में, वैसे की वैसे हम कर रहे हैं। ये आज हमें नया बताने लगे हैं कि ऐसे करोगे तो अल्लाह नाराज होगा। तो यही बात यहाँ पे गौर करने वाली है। आज की सूरा में भी आप बार बार देखेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस तरह से जो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत को नहीं मानते हैं, जो लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला की आयत का इनकार कर देते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनके बारे में क्या अहकामात देते हैं। तो आइए शुरू करते हैं पारा नंबर 17 सूरत अंबिया। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इक़्तरबा लिन्नासी हिसाबुहुम वहुम फी गफलतिन मोरिदून, के नजदीक आ पहुंचा लोगों के लिए उनके हिसाब का वक्त और वो गफलत में मुंह फेर रहे हैं। नहीं आती उनके पास कोई नसीहत उनके रब की तरफ से मगर वो उसे सुनते हैं जब वो खेल में पड़े हुए होते हैं, मतलब खेल तमाशे में पड़े हुए हैं, उनको ये लगता है कि कोई बात नहीं, कुछ नहीं है, इट्स नॉट अ सीरियस थिंग। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं गफलत में पड़े हुए हैं उनके दिल और चुपके चुपके करते हैं सरगोशियां जालिम लोग कि नहीं ये मगर एक शख्स तुम्हारे जैसा, तो क्या तुम आ जाओगे जादू में जबकि तुम देखते हो। कहा इस पैगंबर ने कि मेरा रब जानता है हर बात को आसमान में और जमीन में, और सुनने वाला और जानने वाला है। बल्कि उन्होंने कहा ये परेशान ख्वाब है, बल्कि उसने घर लिया है इसको, बल्कि ये एक शायर है। तो लाइए हमारे पास कोई निशानी, जैसा कि भेजे गए थे पहले रसूल। यही निशानियां मांगते थे ना कि अगर कुछ ऐसे होता तो फिर कोई निशानी दिखा होता कि हम मान जाए, या फिर हमारे ऊपर जो तुम कहते हो अजाब है तो अजाब की निशानी दिखा दो कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से गुस्सा है, तो हमें भी पता चल जाए कि हम गलत काम कर रहे हैं। और आयत नंबर 6 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि नहीं ईमान लाई उससे पहले कोई बस्ती तो हमने उसे हलाक कर दिया, तो क्या ये ईमान लाएंगे। और नहीं हमने भेजे तुमसे पहले मगर वो आदमी ही थे, वही किया करते थे हम जिनकी तरफ, तो पूछ लो इनसे जो याद रखते हैं अगर तुम नहीं जानते। और आयत नंबर 8 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते और नहीं बनाए थे हमने उनके ऐसे जिस्म के ना खाए खाना और ना थे वो हमेशा रहने वाले। और आयत नंबर 9 फिर सच्चा कर दिया हमने उनके बारे में अपना वादा, तो नजात दी हमने उनको और जिसको चाहा, और हलाक कर दिया हमने हद से निकल जाने वालों को। और आयत नंबर 10 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं बेशक नाजिल की है हमने तुम्हारी तरफ एक किताब जिसमें तुम्हारा तज़किरा है, तो क्या नहीं तुम समझते। और कितनी ही पीस डाली हमने ऐसी बस्तियां जो थी जालिम, और उठाया हमने उनके बाद दूसरी कौमों को, फिर जब उन्होंने देखा हमारे अजाब को तो वो इससे भागने लगे। और आयत नंबर 13 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि मत भागो और लौट जाओ उस तरफ वो कुछ आसाइशें दी गई थी तुमको जिसमें, और अपने घरों की तरफ शायद कि तुमसे दरियाफ्त किया जाए। कहने लगे हाय हमारी किस्मत, बेशक हम जालिम थे। तो रही यही उनकी पुकार यहाँ तक के कर दिया हमने उनको कटी हुई खेती बुझी हुई आग की तरह। और नहीं पैदा किया हमने आसमान और जमीन को और जो कुछ उन दोनों के दरमियान में है खेल और तमाशे के तौर पर। और आयत नंबर 17 अगर हम चाहते कि बनाए खेल तमाशा तो हम बना लेते उसे अपने पास से, अगर होते हम ऐसा करने वाले। बल्कि हम फेंक मारते हैं सच को झूठ पर तो वो उसका भेजा निकाल देता है, तो इसी वक्त वो नाबूद हो जाता है, और तुम्हारी खराबी है इस पर जो तुम बनाते हो। और आयत नंबर 19 और इसी के लिए है जो आसमानों और जमीन में है और जो फरिश्ते इसके पास हैं, वो नहीं तकब्बर करते इसकी इबादत से और ना ही वो थकते हैं, तस्बीह करते हैं वो रात और दिन और वो सुस्ती नहीं करते हैं। क्या बना लिए उन्होंने कुछ माबूद जमीन में, तो वो उनके मरने के बाद उठा खड़ा करेंगे। और आयत नंबर 22 के अगर होते
देखते इन दोनों जमीन और आसमान में मबूद अल्लाह के सिवा तो फसाद बर्पा हो जाता है इनमें, तो पाक है अल्लाह जो मालिक है अर्श का इन बातों से जो ये बनाते हैं। नहीं पूछा जा सकता इससे जो वो करता है, और वो बास पुरस किए जाएंगे। क्या बना लिए हैं उन्होंने इसके सिवा माबूद? कह दो कि लाओ अपनी दलील। ये नसीहत है उनके लिए जो मेरे साथ हैं, और नसीहत है उनके लिए जो मुझसे कबल हुए, बल्कि इनमें से अक्सर नहीं जानते हक को, बस वो मुंह फेर लेते हैं। और आयत नंबर 25 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते, और नहीं भेजा हमने तुमसे पहले कोई रसूल मगर वही करते रहे हम उसकी तरफ कि नहीं कोई माबूद सवाए मेरे, तो मेरी ही इबादत करो। और कहा उन्होंने कि बना लिया है रहमान ने बेटा, वो पाक है इससे, बल्कि वो बंदा है इज्जत वाला। और आयत नंबर 27 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि नहीं बढ़ते इसके आगे बोलने में, और वो इसके हुक्म पर अमल करते हैं। वो जानता है जो कुछ है उनके सामने और जो कुछ है उनके पीछे। वो नहीं सिफारिश कर सकते वो मगर इसकी जिससे वो खुश हुआ, और वो इसके खौफ से डरते रहते हैं। और जो कहते हैं इनमें से कि यकीनन मैं माबूद हूं उसके सिवा, तो उसे सजा देंगे हम दोजख की, ऐसी ही सजा दिया करते हैं हम जालिमों को। और क्या नहीं देखा उन्होंने जिन्होंने कुफर किया कि आसमान और जमीन दोनों मिले हुए थे, तो हमने उनको जुदा कर दिया, और बनाई हमने पानी से हर जानदार चीज को, तो क्यों नहीं ये ईमान लाते। और आयत नंबर 31, और बनाए हमने जमीन में पहाड़ ताकि ना वो डोलने लगे इनको लेकर, और बनाए हमने इसमें कुशादा रास्ते ताकि वो राह चले, और बनाए हमने आसमान को महफूज छत, और वो इसकी निशानियों से मुंह फेरते हैं। और आयत नंबर 33 कि वही है जिसने पैदा किए रात और दिन और सूरज और चांद, सब अपने मदार में तैर रहे हैं। और नहीं बनाई हमने किसी बशर के लिए तुमसे पहले हमेशा की जिंदगी, फिर क्या अगर तुम मर गए तो ये हमेशा रहेंगे। और आयत नंबर 35 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हर नफ्स को मजा चखना है मौत का, और हम मुब्तला करते हैं तुमको बुरे में और अच्छे में आजमाइश के तौर पर, और हमारी ही तरफ तुमको लौट कर आना है। देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आजमाइश हर इंसान पर है। जो इंसान भी इस दुनिया में है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये दुनिया में हमें भेजा ही आजमाइश के लिए है। हर वो फैसला जो हम अपनी जिंदगी में करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के खिलाफ या अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के साथ, तो हमें ये देखना है कि उसी का हिसाब इंशाल्लाह क़यामत के दिन हमें जन्नत की सूरत में मिलेगा, अगर हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारेंगे। और जब तुमको देखते हैं वो जिन्होंने कुफर किया, तो नहीं ठहराते तुमको मगर हंसी और मजाक। कहते क्या है कि क्या यही है वो जो जिक्र किया करता है तुम्हारे माबूदों का बुराई से, हालांकि वो रहमान के जिक्र के मुनकिर हैं। बनाया गया है इंसान जल्दबाज, अनकरीब मैं दिखाऊंगा तुमको अपनी निशानियां, तो ना जल्दी करो तुम मुझसे। और वो कहते हैं कि कब होगी ये धमकी पूरी, अगर हो तुम सच्चे। काश के जान लेते वो जिन्होंने कुफर किया इस वक्त को, जब ना रोक सकेंगे वो अपने चेहरों पर से आग को, और ना अपनी पीठों पर से, और ना उनकी कोई मदद की जाएगी। अल्लाह अकबर। और आयत नंबर 40, बल्कि वाकया हुई उन पर अचानक, तो होश खो दिए उन्होंने, फिर ना तो उनको ताकत होगी उसको हटाने की, और ना उनको मोहलत दी जाएगी। और आयत नंबर 41, और यकीनन मजाक उड़ाया जाता रहा रसूलों का तुमसे पहले, तो आ घेरा उनको जो तमस्खर किया करते थे उनमें से इसी का जिसका वो मजाक उड़ाते थे। कहो कि कौन है जो हिफाजत कर सकता है तुम्हारी रात और दिन में रहमान से, बल्कि ये अपने रब के जिक्र से मुंह फेरे हुए हैं। और आयत नंबर 43 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, क्या उनके कोई माबूद हैं कि बचा सके उनको हमारे सिवा? नहीं वो इस्तात रखते खुद अपनी ही मदद की, और ना उन्हें हमारी तरफ से रफाकत हासिल होगी, बल्कि बहुत सामान जिंदगी का दिया हमने उन लोगों को और उनके बाप दादों को, यहाँ तक के दराज हो गई उनकी उम्र, तो क्या नहीं ये देखते कि हम चले आते हैं जमीन को घटाते उसके किनारों से, तो क्या ये गलबा पाने वाले हैं। और आयत नंबर 45 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, तो कह दो सिर्फ ये है मैं खबरदार करता हूं तुमको वही के मुताबिक, और नहीं सुना करते बहरे पुकार को जब भी उन्हें तंबी की जाती है। और अगर छू भी जाए उनको एक लिपट तेरे रब के अजाब की, तो यकीनन कहने लगेंगे कि हाय कमबख्ती हमारी, बेशक हम ही जालिम थे। और आयत नंबर 47 गौर से सुनिएगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और कायम करेंगे हम तराजू इंसाफ की, क़यामत के दिन तो ना जुल्म किया जाएगा किसी जान पर जरा भी। ये बहुत डरने की बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अगर अपना इंसाफ करेंगे उस दिन, तो फिर हमारा क्या हाल होगा। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि और अगर होगा किसी का अमल वजन बराबर राई के दाने के भी, तो हम ले आएंगे उसको, और काफी है हम हिसाब लेने वाले। और बेशक हमने अता की मूसा और हारून को अल फुरकान और रोशनी और नसीहत मुत्तकियों के लिए।
وہ جو ڈرتے ہیں اپنے رب سے بے دیکھے اور وہ قیامت کی گھڑی کا خوف رکھتے ہیں، اور یہ ایک نصیحت ہے بربرکت نازل کیا ہے ہم نے جس سے، تو کیا تم اس سے انکار کرتے ہو؟ اور آیت نمبر 51 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور بے شک ہم نے دی ابراہیم کو ہدایت اس سے پہلے اور ہم تھے اس کے جاننے والے، اور جب کہا اس نے اپنے باپ اور اپنی برادری والوں سے کیسی ہے یہ مورتیاں وہ تم جن کی پرستش پر جمے ہوئے ہو، وہ کہنے لگے کہ پایا ہے ہم نے اپنے باپ دادوں کو ان کی عبادت کرتے ہوئے، کہا اس نے یقیناً تم ہو تم اور تمہارے باپ دادا کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے، وہ بولے کہ کیا لائے ہو حق یا تم مذاق کرنے والوں میں سے ہو، کہا اس نے نہیں بلکہ تمہارا رب ہے آسمان اور زمین کا، وہ جس نے پیدا کیا ہے اور میں اس پر شہادت دینے والوں میں سے ہوں۔ اور آیت نمبر 57 اور اللہ کی قسم میں ضرور ایک چال چلوں گا تمہارے بتوں کے ساتھ اس کے بعد کہ تم چلے جاؤ گے پیٹ پھیر کر، پھر کر ڈالا اس نے ان کو ریزہ ریزہ سوائے ان کے بڑے کے شاید کہ وہ اس کی طرف رجوع کرے۔ یہاں پہ دیکھیے ہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ جو پڑھ رہے ہیں نا، اب دیکھیے کہ حضرت ابراہیم جب توحید کی دعوت دے رہے تھے تو حضرت ابراہیم کو توحید کس نے سکھائی تھی؟ اب دیکھیے پوری سوسائٹی اس وقت جو تھی وہ شرک پہ تھی، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اتنی سمجھداری سے کام لیا کہ جس وقت وہ سارے عید کی خوشیاں منانے کے لیے گئے تو پیچھے سے جو ان کے بت تھے انہوں نے سارے بتوں کو توڑ دیا، اور جو وہ بڑا والا بت تھا نا اس کے کندھے پہ انہوں نے جا کے کلہاڑی رکھ دی۔ اور اتنی سمجھداری کی بات لگتی ہے کہ جب کلہاڑی رکھ دی، جب وہ لوگ واپس آئے آ کے انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہوا، اور ان میں سے کسی نے کہا کہ یہ جو ایک لڑکا ہے یہاں پہ وہ ہمارے بتوں کے بارے میں ایسے بات کرتا ہے تو وہ گیا بھی نہیں تھا آج، ہمارا خیال ہے کہ یہ اس کا کام ہے، تو انہوں نے کہا اچھا چلو اس کو لے کے آؤ ہم پوچھتے ہیں اس سے کہ یہ اس کا کام ہے۔ جب وہ انہوں نے پوچھا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ تم اپنے بڑے بت سے پوچھو جس کی تم پوجا کرتے ہو، جس سے تم اپنی دعائیں قبول کراتے ہو، تو وہ تمہیں بتائے گا۔ اب دیکھیے کتنی سمجھداری تھی، تھوڑی دیر کے لیے تو ان کو یہ لگا لیکن فوراً ہی ان کے دل بدل گئے اور انہوں نے کہا کہ نہیں ابراہیم یہ تمہارا ہی کام ہے، تم نے ہمارے بتوں کے ساتھ ایسے کیا ہے۔ اور پھر یہی معاملہ کرتے کرتے جب نمرود کے سامنے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لے کے گئے تو پھر نمرود نے حضرت ابراہیم سے جو باتیں کی اس کے بعد اس نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ان کو آگ میں پھینک دیا جائے گا۔ ابھی انشاءاللہ وہ سٹوری آگے آئے گی، جہاں پہ آئے گی تو میں اس کی ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گی۔ تو پھر کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آگ کو حکم دیا کہ تو ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا، اور حضرت ابراہیم کو انہوں نے اپنی آنکھ سے اتنا بڑا معجزہ دیکھ کے بھی نہیں مانے تھے، اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بار بار جو کہتے ہیں کہ یہ اب بھی معجزہ دیکھ کے ایمان نہیں لائیں گے، لیکن اگر ہم معجزہ ان کو دکھا دیں تو پھر حجت تمام ہو جائے گی، پھر ان پہ عذاب آ جائے گا اگر یہ آپ کی بات نہیں مانیں گے۔ اسی لیے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی دعا کی تھی کہ میں ان کو اب سمجھاتا رہوں گا، میں ان کو دین کی دعوت دیتا رہوں گا، آپ ان کو معجزہ نہیں دکھائیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی محبت کرتے تھے تمام امت سے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان پہ کوئی عذاب آئے۔ اور آیت نمبر 59 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہنے لگے جس نے کیا ہے یہ ہمارے معبود کے ساتھ یقیناً وہ ظالموں میں سے ہے۔ انہوں نے کہا کہ سنا ہے ہم نے ایک نوجوان کو ان کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں اسے ابراہیم، وہ بولے کہ لاؤ اسے لوگوں کی آنکھ کے سامنے تاکہ وہ گواہ رہے۔ انہوں نے کہا کہ کیا تو نے کیا ہے یہ ہمارے معبودوں کے ساتھ ہے ابراہیم؟ اور آیت نمبر 63 میں ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں بلکہ کیا ہوگا یہ اس کے بڑے نے، تو پوچھ لو ان سے اگر یہ بولتے ہیں۔ پھر پلٹے وہ اپنے دلوں کی طرف تو کہنے لگے بے شک تو ہی ظالم ہے۔ اور اب آیت نمبر 65 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے وہ کہہ رہے ہیں کہ یقیناً تو جانتا ہے کہ یہ نہیں کچھ بولتے۔ اس نے کہا کیا پھر پوچھتے ہو تم اللہ کے سوا ان کو جو نہ تمہیں فائدہ دے سکے کچھ بھی اور نہ ہی تمہیں نقصان پہنچا سکے، تف ہے تم پر، اور جن کو تم پوچھتے ہو اللہ کے سوا تو کیا نہیں تم عقل رکھتے؟ وہ کہنے لگے جلا ڈالو اس کو اور مدد کرو اپنے معبودوں کی اگر ہو تم کچھ کرنے والے۔ حکم دیا ہم نے اے آگ ہو جا سرد اور سلامتی والی ابراہیم علیہ السلام پر، اور ارادہ کیا تھا انہوں نے اس کے ساتھ برائی کا تو کر دیا ہم نے ان لوگوں کو نقصان اٹھانے والوں میں، اور بچا نکالا ہم نے اسے اور لوط کو اس سرزمین کی طرف وہ کہ برکت رکھی تھی ہم نے جس میں اہل عالم کے لیے، اور عطا کیے ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب اور مزید بھی، اور سب کو بنا دیا ہم نے صالح، اور بنایا تھا ہم نے ان کو امام کہ وہ ہدایت کرتے تھے ہمارے حکم سے، اور وہی بھیجی ہم نے ان کی طرف نیک کام کرنے کی اور نماز قائم کرنے کی اور زکوٰۃ دینے کی، اور تھے وہ ہماری ہی عبادت کرنے والے۔ اور آیت نمبر 74 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور لوط کو عطا کی ہم نے اس سے حکمت اور علم اور نجات دی ہم نے اسے اس بستی سے جو کیا کرتی تھی گندے کام، بے شک تھے وہ لوگ بدکار اور بہت ہی بڑے فاسق، اور داخل کر دیا ہم نے اسے اپنی رحمت میں، بے شک وہ تھا نیک لوگوں میں۔ اور آیت نمبر 76 اور
नूह को कि जब पुकारा उसने इससे बेशतर तो कबूल फरमाई हमने दुआ उसकी और नजात दी उसको और उसके घर वालों को बड़ी घबराहट से, और नुसरत बख्शी हमने उसको उन लोगों पर जो तकजीब किया करते थे हमारी आयात की। बेशक थे वो लोग बुरे, सो गर्क कर दिया हमने उन सबको। और दाऊद और सुलेमान को जब वो फैसला करने लगे खेती का, जब रात में चर गई उसमें बकरियां लोगों की और थे हम उनके फैसले में गवाह, वो समझा दिया हमने उसका सही फैसला सुलेमान को और दोनों को अता की हमने हिकमत और इल्म। और मुसख्खर कर दिया था हमने दाऊद के साथ पहाड़ों को कि तस्बीह किया करते थे वो और परिंदे, और हम ही ऐसा करने वाले थे। आयत नंबर 80, और सिखा दी हमने इसको सनत लिबास जरा बनाने की तुम्हारे लिए, ताकि वो बचाए तुमको तुम्हारी लड़ाई के जरर से, तो फिर क्या हो तुम शुक्रगुजार। और सुलेमान के लिए ताबे कर दी हमने तेज हवा जो चलती थी उसके हुक्म से जमीन की तरफ, बरकत रखी थी हमने जिसमें, और हैं हम हर चीज का इल्म रखने वाले। और आयत नंबर 82 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और ताबे कर दिए उसके शयातीन में से जो गोताखोरी करते थे उसके लिए और किया करते थे दूसरे काम इसके अलावा, और थे हम उसके लिए निगहबान। और अयूब को कि जब पुकारा उसने अपने रब को कि मुझे पहुंची है तकलीफ और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है रहम करने वालों में से, तो कबूल कर ली हमने उसकी दुआ, फिर दूर कर दी जो थी उसे तकलीफ, और अता फरमाए हमने उसके अहलो अयाल, और इतने ही मजीद उनके साथ। ये मेहरबानी हमारी तरफ से और नसीहत इबादत करने वालों के लिए है। देखिए ये नसीहत इबादत करने वालों के लिए है जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की इबादत खुलूस से दिल से करते हैं ना, खालिस होके करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का वादा है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उनकी दुआएं पूरी करते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और इस्माइल और इदरीस और ज़ुल्किफ्ल ये सारे सब्र करने वालों में से थे, और दाखिल किया हमने उनको अपनी रहमत में, बिलाशुबा वो सालेहीन में से थे। और मछली वाला जब चल दिया वो गुस्से में, फिर ख्याल किया उसने कि हरगिज नहीं हम गिरफ्त करेंगे उसकी। ये मछली वाले कौन थे? हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, फिर पुकारा उसने अंधेरों में से कि नहीं कोई मबूद तेरे सिवा, तू पाक है, बेशक मैं हूं कसूरवारों में, तो कबूल कर ली हमने उसकी दुआ उसकी और नजात बख्शी उसको गम से, और इसी तरह नजात देते हैं हम ईमान वालों को। और ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम के बारे में अब अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और ज़िक्रिया कि जब पुकारा उसने अपने रब को कि मेरे रब ना छोड़ मुझे अकेला और तू सबसे बेहतर वारिस है। और आयत नंबर 90 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, तो कबूल कर ली हमने दुआ उसकी और अता किया हमने उसको याहिया, और दुरुस्त कर दिया हमने उसके लिए उसकी बीवी को। बेशक ये लोग जल्दी किया करते थे नेक कामों में और पुकारते थे हमें उम्मीद और खौफ से, और किया करते थे हमारे आगे आजिज़ी। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दुआ की कबूलियत की एक और बात भी बता दी कि वो कौन लोग हैं जिनकी दुआ कबूल होती है, कि वो नेक कामों में भागते थे, जल्दी करते थे और पुकारते थे अल्लाह सुब्हानहू तआला को उम्मीद और खौफ के साथ, और हमारे आगे आजिज़ी करते थे। अल्लाह अकबर। और आयत नंबर 91 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के बारे में कि वो औरत जिसने हिफाजत की अपनी असमत की, तो फूंक दी हमने उसमें अपनी रूह में से और बना दिया उसको और उसके बेटे को एक निशानी अहले आलम के लिए। बेशक ये तुम्हारी जमात एक ही जमात है और मैं तुम्हारा रब हूं, तो मेरी ही इबादत करो। और उन्होंने टुकड़े टुकड़े कर दिया अपने मामलात को आपस में, सबको हमारी तरफ ही लौट कर आना है। बस जो करेगा नेक अमाल तो वो होगा मोमिन, और नहीं रायगा जाएगी उसकी कोई भी कोशिश, और यकीनन हम इसको लिख रहे हैं। फिर से सुनिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि बस जो करेगा नेक अमाल और वो होगा भी मोमिन, तो नहीं रायगा जाएगी उसकी कोई कोशिश, और यकीनन हम इसको लिख रहे हैं। और हराम हो चुका है किसी बस्ती पर जिसे हमने हलाक कर दिया कि वो नहीं लौट कर आएंगे, यहाँ तक कि जब खोल दिए जाएंगे याजूज और माजूज, और वो हर बुलंदी से निकल पड़ेंगे, और करीब आ जाएगा वादे का वक्त जो सच्चा है, तो नागहां वो फटी की फटी रह जाएंगी आंखें इन लोगों की जिन्होंने कुफर किया। हाय शामत हमारी, यकीनन हम रहे गफलत में इससे, बल्कि हम थे ही जालिम। यकीनन तुम और वो जिनकी इबादत करते हो तुम अल्लाह के सिवा ईंधन होंगे जहन्नम के, तुम सब इसमें दाखिल होकर ही रहोगे। अगर होते ये लोग माबूद तो ना दाखिल होते इसमें, और वो सब इसमें हमेशा रहेंगे, और इनके लिए होगा वहां चिल्लाना और वो इसमें ना कुछ सुन सकेंगे। और आयत नंबर 101 अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि कौन लोग इससे दूर रखे जाएंगे, कि बेशक वो लोग पहले ही मुकर्रर हो चुके जिनके लिए हमारी तरह से भलाई, वो इससे दूर रखे जाएंगे इस आग से। नहीं सुनेंगे वो इसमें सरसराहट भी, और वो इसमें जिनकी ख्वाहिश करेंगे इनके जी हमेशा रहेंगे।
اور آیت نمبر 103 کہ نہیں غمگین کرے گا ان کو بڑا بھاری دن بھی خوف میں، اور لینے آئیں گے ان کو فرشتے، یہی وہ دن ہے تمہارا جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ اور آیت نمبر 104 کہ جس دن لپیٹ دیں گے ہم آسمان کو اس طرح جیسے لپیٹ دیے جاتے ہیں مکتوبات، اور جس طرح ابتدا کی تھی ہم نے پہلی خلق کی، ہم اس کو دوبارہ پیدا کریں گے، یہ وعدہ ہے ہم پر، یقیناً ہم ایسا کرنے والے ہیں۔ اور بے شک ہم نے لکھ دیا تھا زبور میں نصیحت کے بعد کہ زمین کے وارث ہوں گے میرے وہ بندے جو صالح ہیں، یقیناً اس میں تبلیغ ہے عبادت کرنے والے لوگوں کے لیے۔ اور آیت نمبر 107 کہ نہیں بھیجا ہم نے تم کو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مگر رحمت بنا کر تمام جہانوں کے لیے، کہہ دو کہ بس وہی بھیجی جاتی ہے میری طرف کہ در حقیقت تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، تو کیا تم فرما بردار ہو جاتے ہو؟ پھر اگر یہ منہ پھیرے تو کہہ دو کہ میں نے آگاہ کر دیا ہے تم سب کو یکساں طور پر، اور نہیں مجھے معلوم کہ قریب ہے وہ وقت یا دور ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے۔ اور آیت نمبر 10 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں پکار کر کی جائے جو بات، اور وہ جانتا ہے جو چھپا کر بات کی جاتی ہے، اور نہیں میں جانتا شاید وہ آزمائش ہو تمہارے لیے اور فائدہ اٹھاتے رہنا ایک مدت تک۔ کہا اس نے اے میرے رب فیصلہ کر دے حق کے ساتھ، اور ہمارا رب مہربان ہے مددگار ہے اس پر جو تم بیان کرتے ہو۔ الحمدللہ یہاں پہ ہماری سورہ ختم ہوتی ہے۔ اب ہم انشاءاللہ پڑھتے ہیں سورۃ الحج۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، کہ اے لوگو ڈرو اپنے رب سے، بے شک قیامت کا زلزلہ بڑی بھاری چیز ہے۔ جس دن تو اس کو دیکھے گا بھول جائے گی ہر دودھ پلانے والی جس کو وہ دودھ پلاتی ہے، اور گرا دے گی ہر حمل والی اپنے حمل کو، اور تو دیکھے گا لوگوں کو مدہوش، حالانکہ نہیں ہوں گے وہ مدہوش بلکہ اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے۔ اور لوگوں میں سے ہے جو جھگڑتا ہے اللہ کے بارے میں بغیر علم کے، اور پیروی کرتا ہے ہر شیطان سرکش کی۔ لکھ دیا گیا ہے جس کے بارے میں کہ جو اسے دوست رکھے گا تو یقیناً وہ اس کو گمراہ کر دے گا، اور راستہ دکھائے گا اس کو دوزخ کے عذاب کا۔ اے لوگو اگر تم ہو شک میں مرنے کے بعد جی اٹھنے میں، تو یقیناً پیدا کیا ہم نے تم کو مٹی سے، پھر نطفے سے، پھر خون کے لوتھڑے سے، پھر بوٹی سے، جو کامل بھی ہے اور ناقص بھی، تاکہ ظاہر کر دیں تم پر اپنی قدرت، اور ٹھہرائے رکھتے ہیں ہم رحموں میں جس کو چاہتے ہیں ایک میعاد مقرر تک، پھر تم کو نکالتے ہیں بچے کی صورت میں، پھر تم پہنچتے ہو اپنی جوانی کو، اور تم میں سے وہ بھی ہے جو مر جاتا ہے، اور تم میں سے وہ بھی ہے جو لوٹایا جاتا ہے خراب عمر کی طرف، تاکہ نہ جانے وہ جاننے کے بعد بہت کچھ۔ اور تو دیکھتا ہے زمین کو کہ خشک پڑی ہے، پھر جب ہم برساتے ہیں اس پر میت و شاداب ہو جاتی ہے، اور ابھرتی ہے اور اگاتی ہے ہر قسم کی بارونق چیز۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہماری پوری ہسٹری اس میں بیان کر دی۔ اور آیت نمبر 6 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے، اور یہ کہ وہ زندہ کر دیتا ہے مردوں کو، اور یہ کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے، اور یہ کہ قیامت آنے والی ہے نہیں کچھ شک اس میں، اور یہ کہ اللہ اٹھائے گا ان کو جو قبروں میں ہے۔ اور لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو جھگڑتے ہیں اللہ کے بارے میں بغیر علم کے، اور بغیر ہدایت کے، اور بغیر کتاب روشن کے، موڑے ہوئے ہیں اپنی گردن تاکہ گمراہ کر دے لوگوں کو اللہ کے رستے سے۔ اس کے لیے دنیا میں ذلت ہے، اور چکھائیں گے ہم اسے قیامت کے دن عذاب جلتی آگ کا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 10 میں یہ اس سبب سے جو آگے بھیجا تیرے ہاتھوں نے، اور یقیناً اللہ نہیں ظلم کرنے والا اپنے بندوں پر۔ اور لوگوں میں سے وہ بھی ہیں جو عبادت کرتے ہیں اللہ کی کنارے پر ہو کر۔ آپ اس آیت کو غور سے سنیے کہ کنارے پہ ہو کے کیسے، کہ کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں، بالکل کبھی ان کو خیر ملتی ہے اس سائڈ پہ تو ادھر ہو جاتے ہیں، جب ان کو کوئی ادھر نظر آتا ہے فائدہ تو ادھر چلے جاتے ہیں۔ اور لوگوں میں وہ بھی ہیں جو عبادت کرتے ہیں اللہ کی کنارے پر ہو کر، پھر اگر پہنچے اس کو کوئی فائدہ تو مطمئن ہو جائے اس کے سبب، اور اگر آ پڑے اس پر کوئی آفت تو لوٹ جائے منہ کے بل۔ نقصان اٹھایا اس نے دنیا میں اور آخرت میں بھی، یہی ہے وہ انسان جو کھلا نقصان اٹھانے والا ہے۔ پکارتا ہے وہ سوائے اللہ کے اس کو جو نہ اس کو نقصان پہنچائے اور جو نہ اس کا فائدہ دے سکے، یہی ہے وہ گمراہی انتہائی درجے کی۔ پکارتا ہے وہ اس کو جس کا نقصان زیادہ قریب ہے اس کے فائدے سے، بے شک برا ہے ایسا دوست اور بے شک برا ہے ایسا ساتھی۔ یقیناً اللہ داخل کرے گا ان کو جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال، بہشتوں میں بہ رہی ہیں جس کے نیچے نہریں۔ یقیناً اللہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے، اور جو یہ گمان کرتا ہے کہ ہرگز نہیں مدد کر سکے گا اس کی اللہ،
تعالیٰ دنیا میں اور آخرت میں، تو اس کو چاہیے کہ باندھے ایک رسی آسمان تک، پھر کاٹ ڈالے، پھر دیکھے کہ آیا دور کر دیتی ہے اس کی یہ تدبیر اس چیز کو جو اسے غصہ دلاتی ہے۔ اور اسی طرح نازل کیا ہم نے اس قرآن کو کھلی نشانیوں کے طور پر، اور یقیناً اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے۔ یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ لوگ جو یہودی ہیں اور ستارہ پرست اور عیسائی اور مجوسی، وہ لوگ ہیں جنہوں نے شرک کیا، یقیناً اللہ فیصلہ کر دے گا ان کے درمیان قیامت کے دن، یقیناً اللہ ہر چیز سے باخبر ہے۔ اور اب آیت نمبر 18 بہت پیاری آیا ہے، غور سے سنیے گا۔ کیا نہیں تو نے دیکھا کہ اللہ کو سجدہ کرتے ہیں جو کچھ ہے آسمان میں اور جو کچھ زمین میں ہے، اور سورج اور چاند اور ستارے اور پہاڑ اور درخت اور چوپائے اور بہت سے انسانوں میں سے بھی، اور بہت سے ثابت ہو چکا جن پر عذاب، اور وہ جسے ذلیل کرے اللہ تو نہیں ہے اس کا کوئی عزت دینے والا، بے شک اللہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ یہ آیت سجدہ بھی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت نمبر 19 میں، یہ دو ایک دوسرے کے دشمن فریق جھگڑتے ہیں اپنے رب کے بارے میں، تو وہ جنہوں نے کفر کیا تراشے جائیں گے ان کے لیے لباس آگ کے، ڈالا جائے گا ان کے سروں پر جلتا ہوا پانی، گھل جائیں گے اس سے جو کچھ ہے ان کے پیٹوں کے اندر اور کھالیں بھی۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ عذاب کی خبر کس کے لیے کہہ رہے ہیں؟ جو اللہ کی مخلوق میں سے ہے نا، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے ہیں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات نہیں مانتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ان کے لیے ہتھوڑے ہوں گے لوہے کے، جب بھی وہ چاہیں گے کہ نکل جائیں اس میں سے رنج و تکلیف کی وجہ سے تو لوٹا دیے جائیں گے اسی میں، اور چکتے رہو عذاب جلنے کا۔ یقیناً اللہ داخل کرے گا ان کو جو ایمان لائے اور کرتے رہے نیک اعمال بہشتوں میں، بہ رہی ہوں گی جن کے نیچے نہریں، بنائے جائیں گے ان کو وہاں کنگن سونے کے اور موتیوں کے، اور ان کے لباس وہاں پہ ہوں گے ریشمی۔ اور آیت نمبر 23 اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہدایت دی گئی ان کو پاکیزہ بات کی طرف، اور ہدایت دی گئی ان کو اس راستے کی طرف جو قابل تعریف اللہ کا راستہ ہے۔ یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور وہ روکتے ہیں اللہ کے راستے سے اور مسجد حرام سے، جسے ہم نے بنایا لوگوں کے لیے، برابر ہے مقامی لوگ اس میں اور باہر سے آنے والے، اور جو ارادہ کرے گا اس میں گمراہی کا ظلم کے ساتھ تو ہم مزہ چکھائیں گے اس کو دردناک عذاب کا۔ اور جب مقرر کر دی ہم نے ابراہیم کے لیے جگہ اس گھر کی کہ شریک نہ کرنا میرے ساتھ کسی چیز کو، اور پاک رکھنا میرے گھر کو طواف کرنے والوں کے لیے اور قیام کرنے والوں اور رکوع کرنے والوں اور سجود کرنے والوں کے لیے، اور اعلان کر دو لوگوں میں حج کا کہ وہ آئیں تمہاری طرف پیدل اور دبلے دبلے اونٹوں پر چلے آتے ہوں، اور جو تمام دور دراز کے راستوں سے۔ اور آیت نمبر 28 تاکہ حاضر ہو ان فوائد پر جو ان کے لیے ہیں، اور لے نام اللہ کا ان دنوں میں جو مقرر ہیں ان پر جو اس نے انہیں دیے ہیں، مویشی چوپاؤں میں سے تو کھاؤ اس میں سے اور کھلاؤ خستہ حال ضرورت مندوں کو۔ اور آیت نمبر 29 پھر چاہیے کہ دور کرے اپنا میل کچیل اور پوری کرے اپنی منتیں اور طواف کرے اس قدیم گھر کا، یہ حکم ہے۔ اور جو تعظیم کرے اللہ کی حرمتوں کی تو وہ بہتر ہے اس کے حق میں اور اس کے رب کے نزدیک، اور حلال کر دیے گئے ہیں تمہارے لیے مویشی سوائے ان کے جو پڑھ کر سنائے جاتے ہیں تم کو، تو پرہیز کرو ناپاکی سے بتوں کی اور پرہیز کرو جھوٹی باتوں سے۔ اور آیت نمبر 31 کہ یکسو ہو کر اللہ کے لیے، نہ شریک ٹھہرا کر اس کے ساتھ، اور جو شریک مقرر کرے اللہ کے ساتھ تو وہ گویا ایسا ہے جیسے گر پڑا آسمان سے اور اچک لے جائیں اس کو پرندے یا اڑا کر پھینک دے اسے ہوا کسی دوسری جگہ۔ اور یہ حکم ہے، اور جو تعظیم کرے اللہ کی نشانیوں کی تو یقیناً یہ ہے دلوں کا تقوی۔ تمہارے لیے ان میں فائدے ہیں ایک وقت مقرر تک، پھر ان کے ذبح ہونے کی جگہ ہے اس قدیم گھر کے پاس۔ اور اب آیت نمبر 34 اب ذرا غور کیجئے، کیونکہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم، کیونکہ جو باہر اسپیشلی پاکستان میں تو سبھی کو حلال ملتا ہے، لیکن جو باہر کے ملکوں میں لوگ رہتے ہیں جب یہ بات آتی ہے کہ اہل کتاب کا کٹا ہوا ہم کھا سکتے ہیں، تو یوزلی لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ تو پھر اپنے طریقے سے کاٹتے ہیں، تو اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا نام نہ لیا گیا ہو، بسم اللہ جیسے ہم نہیں پڑھتے، تو کیا ہم وہ کھا سکتے ہیں؟ اب اس کا جواب دیکھیں اس میں ہے کہ اور ہر امت کے لیے مقرر کر دیا ہم نے قربانی کا طریقہ تاکہ وہ لے اللہ کا نام، تاکہ وہ لے اللہ کا نام ان پر جو اس نے ان کو دیے چوپائے مویشی میں سے، تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے تو اسی کے فرما بردار ہو جاؤ اور خوشخبری سنا دو عاجزی کرنے والوں کے لیے۔ اور اب یہاں پہ آپ خود ہی آپ کو اس کا جواب مل گیا ہے۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا نام اگر نہیں لیا لیکن وہ اہل کتاب ہیں تو ان کا کھا سکتے ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ اس کا جواب بھی دے دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ کہ جب ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا تو ڈر جاتے ہیں ان کے دل اور صبر کرتے ہیں اس پر جو
मुसीबत पड़ी है उन पर, और कायम करते हैं नमाज, और इसमें से जो हमने उनको अता फरमाया खर्च करते हैं, और कुर्बानी के ऊंट के मुकर्रर किया है हमने उनको तुम्हारे लिए अल्लाह की निशानियों में से, तुम्हारे लिए इसमें फायदे हैं। सुनो अल्लाह का नाम इस पर कतार बांध कर, फिर जब वो गिर पड़े पहलू के बल तो खाओ इनमें से, खिलाओ कनात से बैठ रहने वाले और सवाल करने वालों को। इसी तरह से बयान कर दिया हमने तुम्हारे लिए ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ। और नहीं पहुंचता है अल्लाह तक उनका गोश्त और ना उनका खून, बल्कि पहुंचता है उस तक उसका तकवा। इसी तरह उसने बयान कर दिया उनको तुम्हारे लिए ताकि तुम बड़ाई से याद करो अल्लाह को, इस पर जो हदायत बख्शी उसने तुम्हें, और खुशखबरी सुना दो नेक काम करने वालों को। और आयत नंबर 38, बेशक अल्लाह मदाफत करता है उन लोगों की तरफ जो ईमान लाए, बेशक अल्लाह दोस्त नहीं रखता किसी खयानत करने वाले न शुक्र को। और आयत नंबर 39, इजाजत दी गई है उन लोगों को जिनसे जंग की जाती है क्योंकि उन पर जुल्म हो रहा था, और यकीनन अल्लाह उनकी मदद पर हर तरह से कादिर है। ये वो लोग हैं जो निकाल दिए गए अपने घरों से नाहक, सवाए इसके कि ये कहते हैं कि हमारा रब अल्लाह है, और अगर ना दफा करता अल्लाह इंसानों में से बास को बास के जरिए तो जरूर मस्मार की जा चुकी होती खानगाहें और गिरजे और इबादत खाने और मस्जिदें जिक्र किया जाता है जिनमें अल्लाह के नाम का कसरत से, और जरूर मदद करता है अल्लाह उनकी जो मदद करते हैं उसकी, बेशक अल्लाह बहुत ताकतवर है और गालिब वाला है। अब यहाँ पे ये नुक्ता गौर कीजिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जो अल्लाह की मदद करता है अल्लाह ही उसकी मदद करते हैं। तो हम अल्लाह की मदद कैसे कर सकते हैं? अल्लाह के दीन की मदद करके, लोगों की मदद करके। इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर उस इंसान की भी मदद करते हैं। और आयत नंबर 41 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ये वो लोग हैं कि अगर हम उनको हुकूमत दे जमीन में तो कायम करें नमाज और अदा करें ज़कात, और हुक्म दे नेकी का और मना करें बुराई से, और अल्लाह के इख्तियार में है अंजाम सब कामों का। और अगर ये झुटलाते हैं तुमको तो यकीनन झुटला चुकी हैं इनसे पहले नूह की कौम और आद और समूद और कौम इब्राहिम और कौम लूत भी, और मदियन वाले। और झुटलाया गया मूसा को तो मोहलत दी मैंने काफरों को, फिर पकड़ लिया मैंने उनको तो कैसा था मेरा पकड़ना। और आयत नंबर 45, तो कितनी ही बस्तियां हैं हलाक कर डाला हमने जिनको, और वो नाफरमान थी, सो वो गिरी पड़ी हैं अपनी छतों पर, और बहुत से कुएं बेकार और बहुत से मजबूत महल जो है वो वीरान पड़े हुए हैं। सो क्या नहीं चलते फिरते ये जमीन में ताकि हो जाए उनके ऐसे दिल के समझ सकते या ऐसे कान के सुन सकते इनसे, बस दर हकीकत नहीं अंधी होती आंखें बल्कि अंधे हो जाते हैं दिल जो सीनों में है। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि आंखें अंधी नहीं इनके दिल अंधे हैं, और ये जल्दी कर रहे हैं तुमसे अजाब के लिए, और हरगिज नहीं खिलाफ करेगा अल्लाह अपने वादे के, और बेशक एक दिन तुम्हारे रब के नजदीक 1000 साल के बराबर है इससे जो तुम गिनते हो। और कितनी ही बस्तियां थी मोहलत देता रहा उनको जबकि वो जालिम थी, फिर मैंने पकड़ लिया उनको, और मेरी ही तरफ तुम सबको लौट कर आना है। और आयत नंबर 49, कह दो ए लोगो दर हकीकत मैं तुमको खबरदार करने वाला हूँ वाजे तौर पर। और आयत नंबर 50, तो जो लोग ईमान लाए और किए उन्होंने नेक अमल तो ऐसे लोगों के लिए मगफरत और रिस्क है इज्जत वाला। और वो लोग जो कोशिश करते हैं हमारी आयात को नीचा दिखाने की, देखिए कितनी दफा हम पढ़ते हैं ना आयात को नीचा दिखाने की, ऐसे ही लोग अहले दोजख हैं। और नहीं भेजा हमने तुम में से पहले कोई रसूल और ना नबी मगर जब उसने आरजू की तो डाला शैतान ने उसकी आरजू में वसवसा, तो दूर कर देता है अल्लाह इसको जो डालता है शैतान, फिर मजबूत कर देता है अल्लाह अपनी आयात को, और अल्लाह इल्म वाला और हिकमत वाला है। और आयत नंबर 53 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं ताकि बना दे वो उसको जो वसवसा डालता है शैतान आजमाइश उन लोगों के लिए जिनके दिलों में बीमारी है। अब आप देखिए शैतान का वसवसा कौन कबूल कर लेता है? अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जिनके दिलों में बीमारी है। मोमिन बंदा ऐसे नहीं करता। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया सख्त हैं जिनके दिल, और बेशक जालिम लोग मुखालफत में दूर जा पड़े। और ताकि जान ले वो जिनको अता हुआ है इल्म के वो हक है तेरे रब की तरफ से, तो वो ईमान लाए इस पर, बस आजिजी करें इसके आगे उनके दिल। और यकीनन अल्लाह हदायत देता है उन लोगों को जो ईमान लाते हैं उसके रास्ते की तरफ जो सीधा रास्ता है। और हमेशा रहेंगे वो लोग जिन्होंने कुफर किया शक में उसकी तरफ से, यहाँ तक कि आ जाए उन पर क़यामत की घड़ी नागहा
اور आ वाक़या हो उन पर अजाब एक नामुबारक दिन में। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 56 में, बादशाही उस दिन अल्लाह की होगी, वो फैसला कर देगा उनके दरमियान, तो वो लोग जो ईमान लाए और करते रहे नेक अमाल वो होंगे नेमतों में बागों की, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया और झुटलाते रहे हमारी आयात को, तो यही लोग हैं जिनके लिए होगा अजाब जलील कर देने वाला। और वो लोग जिन्होंने हिजरत की अल्लाह की राह में फिर कत्ल हुए या मर गए, यकीनन अता फरमाएगा उनको अल्लाह उम्दा रिज़्क, और बेशक अल्लाह ही बेहतरीन राज़िक है। और आयत नंबर 59, जरूर दाखिल करेगा वो उनको ऐसे मुकाम में वो पसंद करेंगे जिसे, और बेशक अल्लाह जानने वाला और बुर्दबार है। और आयत नंबर 60 में अल्लाह सुब्हानहू तआला एक बहुत खूबसूरत असूल बता रहे हैं कि ये तो तय हुआ कि जिसने आजादी उतनी ही जितनी आजादी गई उसको, फिर ज्यादती की उस पर, तो जरूर मदद करेगा उसकी अल्लाह, बेशक अल्लाह माफ करने वाला और बख्शने वाला है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ये फरमा रहे हैं कि जिसने जितनी ज्यादती की उसको उतनी ही ज्यादती अगर वो करता है तो वो माफी है, लेकिन अगर वो ज्यादती करेगा तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला मजलूम के साथ हो जाएंगे। अल्लाह अकबर। ये इसलिए है कि अल्लाह दाखिल करता है रात को दिन में और दाखिल करता है दिन को रात में, और बेशक अल्लाह सुनने वाला है और देखने वाला है। ये इसलिए कि अल्लाह ही बरहक है, और ये कि जिनको ये पुकारते हैं उसके सिवा वो बातिल है, और ये कि अल्लाह ही ऊंची शान वाला और बड़ा है। क्या नहीं देखा तूने कि अल्लाह ने बरसाया आसमान से पानी, तो होगी जमीन सरसब्ज, बेशक अल्लाह मेहरबान है और खबरदार है। उसी का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, और बेशक अल्लाह ही बेनियास है, काबिल सताइश है। क्या नहीं देखा तूने कि अल्लाह ने मुसख्खर कर दिया तुम्हारे लिए जो कुछ जमीन में है, और कश्ती चलती है समुद्र में उसी के हुक्म से, और वो थामे रहता है आसमान को इससे कि गिर पड़े जमीन पर, मगर इसके हुक्म से, बेशक अल्लाह लोगों पर शफकत करने वाला और मेहरबान है। और आयत नंबर 66, और वही है जिसने हयात बख्शी तुम्हें, फिर मौत देता है तुम्हें, फिर जिंदा करेगा तुम्हें, बेशक इंसान बड़ा न शुक्रा है। हर उम्मत के लिए हमने मुकर्रर कर दिया इबादत का तरीका कि वो बंदगी करते हैं उसी तरह, तो ना करे ये झगड़ा तुमसे इस मामले में, और बुलाते रहो तुम अपने रब की तरफ, बेशक तुम इस रास्ते पर हो जो सीधा रास्ता है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 68 में कि अगर ये झगड़ा करे तुमसे तो कह दो कि अल्लाह खूब वाकिफ है उससे जो तुम करते हो, अल्लाह फैसला कर देगा तुम्हारे दरमियान क़यामत के दिन इन बातों का जो बातों में तुम इख्तलाफ करते हो। क्या नहीं जानता तू कि अल्लाह जानता है जो कुछ आसमान और जमीन में है, बेशक ये सब किताबों में लिखा है, और बेशक ये अल्लाह के लिए बहुत आसान है। और आयत नंबर 71 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ये इबादत करते हैं सवाए अल्लाह के ऐसी चीजों की नहीं नाजिल फरमाई उसने जिनकी कोई सनद, और वो चीजें कि नहीं है उनके पास जिनका कोई इल्म, और नहीं होगा जालिमों के लिए कोई भी मददगार। और जब तलावत की जाती है उनके सामने हमारी वाज़े आयात की, तो पहचान लोगे तुम उनके चेहरों पर जिन्होंने कुफर किया साफ नागवारी, ऐसा लगता है कि हमला कर दें उन पर जो तलावत करते हैं उनके सामने हमारी आयात। कह दो कि क्या मैं बताऊं तुमको कि ज्यादा बुरी चीज इससे भी क्या है, वो आग है, वादा कर रखा है जिसका अल्लाह ने, और जिन्होंने कुफर किया उनके लिए ये बहुत बुरा ठिकाना है। ऐ लोगों, बयान की जाती है एक मिसाल, तो गौर से सुनो उसे। यकीनन वो जिनको पुकारते हो तुम अल्लाह के सिवा हरगिज नहीं पैदा कर सकते, वो एक मक्खी को भी अगरचे जमा हो जाए वो सब इसके लिए, और अगर छीन ले जाए उससे मक्खी कोई चीज तो नहीं छुड़वा सकते, वो इससे कमजोर है मदद मांगने वाले और वो जिनसे मदद तलब करते हैं। और आयत नंबर 44 बहुत प्यारी आया है कि मा कदरुल्लाह हक्का कदरे ही, कि नहीं कदर की उन्होंने अल्लाह की जैसे कि हक था उसकी कदर का। बेशक अल्लाह जबरदस्त गालिब है, अल्लाह मुंतखब कर लेता है फरिश्तों में से पैगाम रसा और इंसानों में से भी। अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें मुंतखब कर ले। बेशक अल्लाह सुनने वाला और देखने वाला है। और आयत नंबर 76 के जानता है वो जो उनके आगे है और जो उनके पीछे है, और अल्लाह की तरफ है रुजू तमाम कामों का। और ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, रुकू करो और सजदा करो और इबादत करते रहो अपने रब की, और करो नेकम ताकि तुम फला पाओ। ये आयत सजदा भी है। अब ये सूरह की आखिरी आया है और उस पर गौर कीजिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या हुक्म दे रहे हैं। और जिहाद करो अल्लाह की राह में, जैसा हक है जिहाद करने का। नंबर 2 क्या कि उसने मुंतखब किया तुमको और नहीं रखी तुम पर दिन में कोई तंगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुसलमानों को जो मुंतखब किया, उससे पहले क्या था, जो अहले किताब थे अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको कहते थे इन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन,
کہ میں نے تمہیں جہانوں پر فضیلت دی ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب مسلمانوں کا قبلہ چینج ہوا تھا تو پھر وہی، کیونکہ وہ اپنا فرض پورا نہیں کر رہے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بعد مسلمانوں کو چوز کیا اور ہمیں کیا حکم دیا کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم بہترین امت ہو جس کو لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا۔ ہمارے تو اپنی کام ختم نہیں ہوتے، ہمارے بچے، ہمارا گھر، ہمارے بہن بھائی، ہمارا خاندان، ہمارے دوست۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا تاکہ تم نیکی کی تلقین کرو اور برائی سے روکو۔ اللہ اکبر! اتنی بڑی جواب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم یہ دی ہے، اور اس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم میں سے ہر انسان سے، ہر بچہ، بوڑھا، جوان، ہر انسان سے، عورت ہو یا مرد، ہر ایک سے یہ پوچھا جائے گا کہ تم یہ کام کر کے آئے ہو کہ نہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے دین میں کوئی تنگی نہیں ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، اور دین بھی کون سا ہے؟ جو تمہارے باپ ابراہیم کا پسند کیا ہوا دین ہے۔ وہ اللہ ہے جس نے رکھا تمہارا نام مسلم، پہلے بھی اور اس کتاب میں بھی، تاکہ ہو جائے رسول گواہ تمہارے بارے میں اور ہو جاؤ تم گواہ لوگوں پر۔ سو قائم کرو، نمبر 1 کیا؟ نماز قائم کرو، زکوٰۃ دیتے رہو، اور پکڑے رہو اللہ کے دین کو مضبوطی کے ساتھ۔ اللہ کے دین کیا؟ از اے وے آف لائف۔ صرف نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کی بات نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا دین جو ہے وہ ہماری زندگی کا حصہ ہے، کہ ہم نے کیسے مرنا، جینا، خوشیاں، غمیاں ہماری زندگی میں کیسی ہیں۔ اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی پیاری بات بتاتے ہیں کہ وہی تو تمہارا دوست ہے، سو کیا خوب دوست ہے اور کیا خوب مددگار ہے۔ الحمدللہ یہاں پہ ہمارا 17 پارہ ختم ہوتا ہے۔ اب انشاءاللہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں کرے، اور جو کچھ احکامات ہم پڑھ رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے عمل میں ڈھال دے، ہمارے عمل میں ڈھال دے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔